नाज़रीन करम, पाकिस्तान में तवानाई के निज़ाम में कोयले से चलने वाले पावर प्लांट्स का अहम किरदार है। ये प्लांट्स मुल्क की बढ़ती हुई तवानाई की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए कायम किए गए हैं। पाकिस्तान में मौजूद तमाम बड़े कोल पावर प्लांट्स की मजमूई बिजली पैदा करने की सलाहियत तकरीबन 6280 मेगावाट है। ये पावर प्लांट्स सालाना 30 से 35 बिलियन किलोवाट पर आवर बिजली मुहैया करने के काबिल बनाए गए हैं। पाकिस्तान में कोल पावर प्लांट्स तवानाई की पैदावार में एक अहम किरदार अदा कर रहे हैं और मुल्क की बिजली ज़रूरियात के एक अहम हिस्से को पूरा करते हैं। अहम कोल पावर प्लांट्स में साहिवाल कोल पावर प्लांट पंजाब, पोर्ट कासिम कोल पावर प्लांट कराची, थर कोल पावर प्लांट सिंध, हब कोल पावर प्लांट बलोचिस्तान और लकी इलेक्ट्रिक कोल पावर प्लांट कराची शामिल हैं। साहिवाल कोल पावर प्लांट पंजाब के शहर साहिवाल में वाक़ है। ये पाकिस्तान का पहला बड़ा कोल पावर प्लांट है जो 2017 में मुकम्मल हुआ। इसकी बिजली पैदा करने की सलाहियत 1320 मेगावाट है और ये चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी सीपैक के तहत तामीर किया गया था। इस प्लांट ने बिजली के बहरान को कम करने में अहम किरदार अदा किया है। पोर्ट कासिम कोल पावर प्लांट कराची में वाक़ है और 2018 में मुकम्मल हुआ। इसकी बिजली पैदा करने की सलाहियत भी 1320 मेगावाट है। ये प्लांट बहरी रास्ते से दरामदशुदा कोयला इस्तेमाल करता है और कराची समेत मुल्क के दीगर हिस्सों को बिजली फराहम करता है। इसकी तामीर भी सी पैक के तहत की गई थी। इसके बाद थर कोल पावर प्लांट है जो सिंध के थर पारकर के ज़िले में वाक़ है। ये मंसूबा पाकिस्तान के अपने मुकामी कोयले को इस्तेमाल करता है जो थर के सहरा में पाया जाता है। पहले मरहले में इसकी बिजली पैदा करने की सलाहियत 660 मेगावाट है और ये 2019 में मुकम्मल हुआ। थर कोल प्रोजेक्ट पाकिस्तान के लिए एक बड़ा संगे मील है क्योंकि ये मुल्क के तवानाई के वसाइल को बेहतर इस्तेमाल करने की एक कोशिश है। हब कोल पावर प्लांट बलोचिस्तान के शहर हब में वाक़ है। इसकी बिजली पैदा करने की सलाहियत 1320 मेगावाट है और ये 2019 में मुकम्मल हुआ। हब पावर प्लांट ने बलोचिस्तान के दूर दराज इलाकों को बिजली फराहम करने में अहम किरदार अदा किया है और मुल्क के बिजली के ग्रिड को मजबूत किया है। लकी इलेक्ट्रिक कोल पावर प्लांट कराची के करीब वाक़ है और ये हाल ही में मुकम्मल हुआ है। इसकी बिजली पैदा करने की सलाहियत 660 मेगावाट है। ये प्लांट जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करता है और मुल्क की बिजली की ज़रूरियात को पूरा करने में मददगार साबित हो रहा है। पाकिस्तान के कोल पावर प्लांट्स मुल्क की तवानाई की ज़रूरियात को पूरा करने में एक अहम रोल प्ले करते हैं। ये प्लांट्स न सिर्फ बिजली के बहरान को कम करने में मददगार साबित होते हैं बल्कि मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों को भी तरक्की की राह पर गामजन कर रहे हैं। ताहम माहौलियात पर इनके असरात को मद्देनज़र रखते हुए मुस्तकबिल में मुतबादिल और काबिल तजदीद तवानाई के ज़राए की तरफ तवज्जो देना ज़रूरी है। नाज़रीन, आम तौर पर दुनिया में 4 किस्म का कोयला इस्तेमाल होता है लेकिन पाकिस्तान के कोल पावर प्लांट्स में 2 किस्म का कोयला इस्तेमाल हो रहा है। ज़्यादातर पावर प्लांट्स में कोयला बैरून मुल्क से दरामद किया जाता है। ये कोयला ज़्यादातर इंडोनेशिया, जनूबी अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया जैसे ममालिक से आता है। साहिवाल, पोर्ट कासिम और हब कोल पावर प्लांट्स में यही दरामदशुदा कोयला इस्तेमाल होता रहा है। पाकिस्तानी कोयला सिर्फ थर कोल पावर प्लांट में इस्तेमाल होता है जो मुकामी तौर पर निकाला गया थर का कोयला है। थर के कोयले की बड़ी मिकदार और उसकी नौयत के बायस इसे थर कोल पावर प्रोजेक्ट में इस्तेमाल किया जा रहा है जबकि दीगर प्लांट्स दरामदशुदा कोयला इस्तेमाल करते हैं। पाकिस्तानी कोयला ख़ास तौर पर थर के कोयले की हरारती कदर और म्यार मुख्तलिफ है। यहाँ के कोयले को इस्तेमाल करने के लिए मखसूस टेक्नोलॉजी और इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत होती है जो कि बाज़ पावर प्लांट्स में दस्तयाब नहीं है। पावर प्लांट्स लगाते हुए इस बात का ख्याल नहीं रखा गया कि उन्हें पाकिस्तानी कोयले से चलने के काबिल बनाया जाए। नाज़रीन, दरामदशुदा कोयला अक्सर ऐसी टेक्नोलॉजी के साथ मुताबिकत रखता है जो मौजूदा प्लांट्स के लिए ज़्यादा मौजू नहीं है। अभी पाकिस्तानी कोयलों को मौजूदा पावर प्लांट्स में इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले प्लांट्स के बुनियादी ढांचे में तब्दीलियां करना होगी ताकि वो यहाँ के कोयले को जलाने और राख संभालने के काबिल हो सकें।
اس میں بوائلر، برنر اور آلودگی کنٹرول کے ساز و سامان کی اپ گریڈیشن شامل ہے۔ ان پاور پلانٹس کو ملکی کوئلے پر چلانے کے لیے موجودہ پلانٹس میں کچھ تبدیلیاں کرنا ہوں گی، جس کے بعد یہ لوکل کوئلے سے چلنے کے قابل ہو جائیں گے۔ ناظرین، چین نے پاکستان میں 3 بڑے کول پاور پلانٹس کو درآمد شدہ کوئلے سے مقامی کوئلے میں تبدیل کرنے پر اتفاق کیا ہے، جو کہ ملک کے توانائی کے شعبے میں ایک اہم ترقی ہے۔ یہ معاہدہ حالیہ دورے کے دوران پاکستان کے وزیر خزانہ اور وزیر توانائی کے چین پہنچنے کے بعد طے پایا۔ اس معاہدے سے پاکستان کے جاری بجلی کے مسائل کو حل کرنے کی امید ہے۔ ان 3 پاور پلانٹس میں ساہیوال کول پاور پلانٹ، ہب پاور پلانٹ اور پورٹ قاسم پاور پلانٹ شامل ہیں، جن کی بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت 1320 میگا واٹ ہے۔ اس وقت یہ پلانٹس درآمد شدہ کوئلے پر انحصار کرتے ہیں، جس سے بجلی کی پیداوار مہنگی اور پاکستان کے توانائی کے گرڈ کے لیے غیر مستحکم ہو گئی ہے۔ مقامی کوئلے پر منتقلی کا مقصد درآمد شدہ کوئلے کی بلند قیمتوں کو کم کرنا ہے، جو کہ ملک کے توانائی کے بجٹ پر ایک بڑا بوجھ ہے۔ مقامی وسائل کے استعمال سے پاکستان کو توقع ہے کہ پیداوار کی لاگت میں کمی آئے گی، بجلی کی قیمتیں کم ہوں گی اور توانائی کے شعبے کی مجموعی کارکردگی میں بہتری آئے گی۔ ناظرین کرام، تھر بلاک 1 میں ماہرین کے مطابق پاکستان کی سب سے بڑی کوئلے کی کان موجود ہے، جس میں 3 ارب ٹن یا 5 ارب بیرل خام تیل کے مساوی ذخائر موجود ہیں، جبکہ اس منصوبے کی سالانہ پیداوار صرف پہلے مرحلے میں 7.8 ملین ٹن ہے۔ ایک انٹرنیشنل ادارے کی رپورٹ کے مطابق ابھی تھر میں اتنا کوئلہ موجود ہے جس سے پاکستان 200 سال تک اپنی انرجی کی ضروریات کو پورا کر سکتا ہے۔ تھر کولڈ فیلڈ پاکستان کے صوبہ سندھ کے ضلع تھر پارکر کے صحرائے تھر میں واقع ہے، جہاں دنیا کے 16ویں نمبر پر کوئلے کے ذخائر موجود ہیں، جو 1991 میں دریافت ہوئے تھے۔ جیولوجیکل سروے کے مطابق سندھ میں 7000 ملین ٹن کوئلے کے ذخائر موجود ہیں، جن میں سے 175 بلین ٹن اعلیٰ قسم کا کوئلہ صرف تھر کے علاقوں میں موجود ہے۔ ناظرین، تھر کا کوئلہ پاکستان کے لیے ایک بہترین ایندھن ہے، جو کسی پیٹرول یا گیس سے کم نہیں۔ پاکستان کی انرجی کا زیادہ تر دار و مدار درآمدی ایندھن پر ہے، جو کہ مہنگا بھی ہے اور جس سے حاصل ہونے والی بجلی دنیا کی مہنگی ترین انرجی میں شمار ہوتی ہے۔ پاکستان ایک عرصے تک کوئلے کے ان مسائل کو نظر انداز کرتا رہا ہے اور دوسری جانب برآمدی ایندھن پر ملکی انرجی ضروریات کو پورا کیا جاتا رہا ہے، جس کے لیے پاکستان سالانہ اربوں ڈالر خرچ کر کے مہنگی بجلی خریدتا رہا ہے، جس کی وجہ سے آج عوام مہنگی ترین بجلی کی قیمتیں ادا کر رہے ہیں۔ مختلف آئی پی پیز سے ہونے والے معاہدوں کے تحت کیپیسٹی پیمنٹس کی مد میں گزشتہ ایک دہائی کے دوران پاکستان نے 8.34 ٹریلین روپے ادا کیے ہیں، جو ملک کے لیے ایک بہت بڑے نقصان کا باعث ہیں۔ تھر میں موجودہ کوئلے کے ذخائر سے پاکستان 6000 میگا واٹ سے زیادہ سستی بجلی حاصل کر سکتا ہے۔ پاکستان درآمدی مہنگے ایندھن کی بجائے تھر میں موجود کوئلے کے بڑے ذخائر کو استعمال کرتے ہوئے اپنی انرجی کی ضروریات کو پورا کر سکتا ہے۔ موجودہ پاور پلانٹس کو لوکل کوئلے پر منتقل کرنے سے پاکستان خاصا زر مبادلہ بچا سکے گا، جبکہ تمام پاور پلانٹس کو لوکل کوئلے پر منتقل کرنے سے ہمیں سستی بجلی میسر ہو سکے گی۔